एक छोटी सी बच्ची हज करके अपने नाना से मिलने पंजाब आई थी। यहां उसे डाकुओं ने लूट लिया। पुलिस ने डाकू समझकर बच्ची को ही मार डाला और फिर एक खातून को दो मर्दों ने उठाकर पुल से नीचे फेंक दिया। मर्दान की सड़क पर ट्रैफिक रवा दवा था कि अचानक आसमान से जहाज आ गिरा। ये तीनों खबरें ऐसी हैं जो दिल दहला दें, लेकिन सबसे पहले वो कहानी सुनाता हूं जिसने मुझे सबसे ज्यादा गमज़दा कर दिया। एक छोटी सी बच्ची की कहानी। लेकिन उससे पहले आपको यह बता दूं कि आप इस वक्त थिंक टुडे देख रहे हैं। ये थिंक का मेन चैनल नहीं है, लेकिन हाँ, पाकिस्तान के फास्टेस्ट ग्रोइंग डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म थिंक का एक चैनल जरूर है। इस चैनल बनाने का मकसद यही है ताकि रोज की खबर आप तक रोज पहुंचाई जा सके, आज की बात आज कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। पर्थ, ऑस्ट्रेलिया। एक घर में एक छोटी सी बच्ची रहती है। नाम है हानिया अहमद। 9 साल की है, चौथी जमात की तालिबा। उसके बाप का नाम अदील अहमद है। 39 साल के हैं वो। असल में चकवाल के छोटे से कस्बे मठियाल से ताल्लुक रखते हैं। 20 साल पहले ऑस्ट्रेलिया गए, सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री ली, पर्थ में घर बसाया। बीवी डॉक्टर सिद्रा खान, बेटा अफान 11 साल का और बेटी हानिया 9 साल की। एक कामयाब पाकिस्तानी खानदान जो हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजार रहा था ऑस्ट्रेलिया में 20 साल से। लेकिन अपनी मट्टी से मोहब्बत अभी भी दिल में जिंदा थी। इस साल खानदान ने फैसला किया कि हज पर जाएंगे और फिर अल्लाह के घर का तवाफ करने के बाद पाकिस्तान जाएंगे, नाना से मिलेंगे, जो कि रिटायर्ड कर्नल हैं, चकवाल में रहते हैं, जिन्होंने पाकिस्तानी फौज में खिदमत दी। हज मुकम्मल करके ये खानदान ऑस्ट्रेलिया से पाकिस्तान पहुंचा। 10 जून की रात अदील अहमद बेटे अफान और बेटी हानिया के साथ गाड़ी में थे। मां डॉक्टर सिद्रा उस वक्त गाड़ी में नहीं थी, वो चकवाल में खुमैनी चौक के करीब थे। अचानक 3 मुसल्लह मोटरसाइकिल सवार आए, उनकी गाड़ी रोकी और जेवरात और नकदी छीनने की कोशिश करने लगे। इस लम्हे अदील अहमद के दिल में एक ही ख्याल था कि बच्चों को बचाना है, गाड़ी आगे बढ़ानी है, यहां से निकलना है। उसने गाड़ी आगे बढ़ाई। करीबी पुलिस स्टेशन से एक सीसीडी ऑफिसर आया, डाकुओं पर फायरिंग शुरू कर दी। डाकू मोटरसाइकिल छोड़कर पैदल ही फरार हो गए। यहां तक तो कहानी ठीक है, लेकिन फिर इजाफी पुलिस एहलकार पहुंचे। उन्होंने भागती हुई गाड़ी देखी, समझे कि यह डाकुओं की गाड़ी है और फायरिंग शुरू कर दी। यानी कि अदील अहमद की गाड़ी पर फायरिंग शुरू कर दी और उनकी बंदूकों से निकलने वाली गोली सीधी छोटी सी बच्ची हानिया को जा लगी। वो बच्ची वहीं शहीद हो गई, जबकि उसके बाप और भाई भी जख्मी हुए। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं हुई। पुलिस ने फौरी दावा किया कि बच्ची को डाकुओं की गोली लगी है, उन्होंने गोली नहीं मारी। लेकिन फिर सीसीटीवी फुटेज सामने आई जिसमें वाज़ेह नजर आया कि पुलिस की गोलियां गाड़ी पर लग रही हैं। बच्ची के नाना ने कहा कि वो सिर्फ इंसाफ चाहते हैं। उधर ऑस्ट्रेलियाई वजीर आजम एंथोनी अल्बानीज ने कहा, ऑस्ट्रेलिया मुकम्मल शफाफ तहकीकात की तवक्का रखता है पाकिस्तान से। ऑफिसर गिरफ्तार हुआ, पहले गैर इरादी कत्ल और फिर दूसरी संगीन तिफा लगाई गई। मुश्तरका तहकीकाती टीम भी बन गई है। फॉरेंसिक टीम ने हथियार और कारतूस भी जो है वो जब्त कर लिए हैं। लेकिन वो बच्ची जिसने अभी अल्लाह के घर का तवाफ किया था, जो अपने नाना से मिलने आई थी, वो सिर्फ 2 दिन पहले पाकिस्तान आई थी, वो वापस नहीं जा सकी। ये पहला वाकया नहीं है। इससे पहले कराची में भी एक वाकया हुआ था, अगर आपको याद हो तो। 10 साला बच्ची थी अमल उमर, 13 अगस्त 2018 को डीएचए कराची में। वो अपनी फैमिली के साथ जा रही थी कार में कि उसको इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह डाकुओं ने लूट लिया। उसके बाद पुलिस वहां पर मौके पर पहुंची। डाकुओं और पुलिस के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ और गोली मासूम बच्ची अमल उमर को लग गई थी। उस वक्त भी पुलिस का यही कहना था कि गोली उनकी नहीं लगी, बल्कि डाकुओं की गोली बच्ची को लगी है। लेकिन जब फॉरेंसिक हुआ, जब डिटेल आई, तो वो फायर पुलिस की गोली से ही हुआ था। बाद में यह साबित हुआ। इन दोनों केस में और आगे आने वाली 2 खबरों में क्या मुमासलत है वो मैं अभी आपको बताता हूं। लेकिन पहले ये खबर सुनिए अगली, कि 15 जून को मर्दान में खैबर पख्तूनख्वा सुबह के वक्त पाक फजाइया का एक ट्रेनर तैयारा गिरकर तबाह हो गया। मामूल की तरबियती परवाज पर निकला था ये तैयारा। 2 नौजवान ऑफिसर सवार थे इसमें। फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहम्मद कासिम अब्दुल्ला पाक फजाइया से और लेफ्टिनेंट ताहा अब्बासी पाकिस्तान नेवी से। दोनों अपने मुल्क के लिए उड़ रहे थे, लाजमी बात है, ट्रेनिंग पर थे, मिशन पर थे। मामूल का ये मिशन था। लेकिन फिर
کچھ ایسا ہوا کہ طیارہ مردان کے قریب ایک کھلے علاقے میں جا گرا، جس کی CCTV بھی سامنے آ گئی ہے۔ دونوں پائلٹ شہید ہوئے، جبکہ 3 عام شہری جو وہاں سے گزر رہے تھے، موٹر سائیکل سوار، اگر آپ کو فوٹیج میں گزرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو وہ بھی اس میں زخمی ہو گئے۔ ایئر ہیڈ کوارٹر نے بورڈ آف انکوائری تشکیل دے دی ہے، جبکہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور تمام سروسز چیفز نے اس پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے، کیونکہ یہ پہلا نہیں بلکہ 5 دن میں دوسرا حادثہ ہے۔ 10 جون کو مظفر آباد کے قریب فوجی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ تکنیکی خرابی کی بتائی گئی تھی، اس میں تکنیکی خرابی جو ہے وجہ بتائی گئی تھی۔ تمام اس میں سوار شہید ہو گئے تھے، یعنی 5 دن میں 2 حادثے اور کئی قیمتی جانیں چلی گئیں۔ اب یہ فوٹیج دیکھیے کہ جس میں ایک لڑکی جو کہ بڑی ہنسی خوشی نظر آ رہی ہے، بہت ہی زیادہ خوش ہے، اور یقیناً یہ کسی ایڈونچر کے لیے جا رہی ہے، اور جب اسے ایڈونچر کے لیے آسمان سے زمین کی طرف پھینکا جاتا ہے تو یہ لڑکی سیدھی زمین پر جا گرتی ہے۔ ہوا کیا، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ برازیل ہے اور اس کی ریاست ہے ساؤ پاولو۔ 21 سالہ ماریا جو بڑے جو ہے جوش و خروش میں تھی اور جمپنگ کے لیے جا رہی تھی، اسے شاید بنجی جمپنگ کہتے ہیں، یعنی اسکلیٹن برج ٹریل ہے یہ، جہاں سے جمپ کرنی ہوتی ہے۔ ایڈونچر سرگرمیوں کے لیے بڑی مشہور جگہ ہے۔ اس لڑکی نے ہیلمٹ پہنا، بازو پھیلائے، پل کے کنارے پر کھڑی ہوئی، 3 مردوں نے اسے اٹھایا اور پھر اس کے بعد پل سے نیچے پھینک دیا، 40 فٹ نیچے۔ اب پل سے نیچے پھینکنے کے بعد ہوتا یہ ہے کہ یہ ایڈونچر کچھ اس طریقے کا ہے کہ پاؤں میں رسی بندھی ہوتی ہے اور پھر اس رسی کے ذریعے جو اوپر سے پھینکا جاتا ہے وہ نیچے جھول رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں غلطی یہ ہوئی کہ اس لڑکی کے پاؤں میں رسی ہی نہیں باندھی گئی، وہ رسی باندھنا ہی بھول گئے اور ماریا 40 فٹ نیچے سیدھی زمین پر جا گری اور گرتے ہی ہلاک ہو گئی۔ تینوں افراد کو فوری گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ساؤ پاولو کے گورنر کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ حفاظتی ساز و سامان صحیح طریقے سے نہیں باندھا گیا تھا اور یہ ایک سنگین انتظامی غلطی قرار دی گئی ہے۔ بنجی جمپنگ میں صرف ایک کام ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رسی باندھی جاتی ہے، اور وہ صرف ایک کام بھی ٹھیک سے نہیں ہوا۔ اور پھر جب لڑکی زمین پر گری اور ان تینوں نے جنہوں نے اس کو اوپر سے پھینکا تھا نیچے، جو رسی باندھنا بھول گئے تھے، جب انہوں نے اوپر سے دیکھا کہ یہ زمین پر جا گری، یہ رسی باندھنا تو بھول گئے، تو یہ وہاں سے فرار ہو گئے تھے، لیکن پھر بعد میں ان تینوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ جو تینوں کہانیاں میں نے آپ کو سنائی ہیں، ہانیہ جو حج کر کے آئی تھی اپنے نانا سے ملنے، پولیس کی گولی لگنے سے شہید ہو گئی۔ 2 پائلٹ جو اپنی ملک کی خدمت کر رہے تھے، ٹریننگ پر تھے، مشن پر تھے، اور دونوں شہید ہو گئے۔ ماریا جو کہ زندگی کا لطف اٹھا رہی تھی مگر کسی کی غلطی سے چلی گئی۔ تینوں کہانیوں میں ایک بات کامن ہے، کسی نہ کسی کی غلطی، اور اس غلطی سے گئی کسی ایک معصوم کی جان۔ پاکستان میں شہید ہونے والی بچی اور ان پائلٹس کے لیے ضرور دعا کیجیے گا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیجئے گا، کیونکہ یہ چینل ہم نے آپ کے لیے اسی لیے بنایا تاکہ روز کی خبر آپ کے ساتھ روز شیئر کر سکیں۔ اگر ہم ان معاملات پر ڈاکیومنٹری بناتے تو یقیناً اس میں بہت زیادہ ٹائم لگتا اور پھر یہ معاملات پرانے ہو جاتے ہیں۔ دیٹس وائی ہم نے ڈاکیومنٹری کے لیے سوشل ایشوز پر جو ہم تھنک بائی پر ڈاکیومنٹریز بناتے ہیں وہ چینل ہم نے الگ کیا ہوا ہے، اور اس پر ہم جو ہے وہ ٹوڈے میں روزانہ ایک ولاگ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تھنک پوڈ کاسٹ اور ہے، تھنک پوڈ کاسٹ پر ایک زبردست پوڈ کاسٹ بہت جلد کل آنے والی ہے، بلکہ آج ہی آنے والی ہے ایک زبردست پوڈ کاسٹ۔ اس کے علاوہ تھنک کرائم بھی ہے جو کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، سراہ رہے ہیں، سبسکرائب کر رہے ہیں۔ تمام چینلز کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو چاروں چینل کی اپڈیٹس مل سکے۔ تھینک یو سو مچ۔